أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आपके सामने सूरत नमल आयत नंबर 20 से आयत नंबर 31 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। तो सबसे पहले इन आयात का तर्जुमा और फिर मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की होगी वो आपके सामने बयान करेंगे। वतफ़क़दा, और उसने जायज़ा लिया या उसने खबर ली, अत्तैरा, परिंदों का, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। ठीक है, वतफ़क़द अत्तैरा, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खबर ली परिंदों की, या सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जायज़ा लिया परिंदों का। फ़क़ाला, तो उसने कहा, माली, क्या है, लिया मेरे लिए, मालिया, क्या है मेरे लिए, क्या है, ला अरल हुद हुदा, ला अरा, मैं नहीं देखता, अल हुद हुदा, हुद हुदो को, मुझे हुदहुद नजर नहीं आ रहा। अम, या काना, वो है मिनल गायबिन, गायब होने में से, गायब होने वालों में से। मुझे हुदहुद नजर नहीं आ रहा, दिखाई नहीं दे रहा, क्या वो गायब है। लउअज़्ज़िबन्नहु, यकीनन जरूर बजरूर मैं सजा दूंगा उसे, अज़ाबन शदीदा, सख्त सजा। औ या लाअज़बहन्नहु, लाअज़बहन्नहु, मैं उसे यकीनन जरूर बजरूर ज़िबा करूंगा, मैं जरूर बजरूर उसे क्या करूंगा, ज़िबा करूंगा। औ या लयअतियन्नी, वो जरूर बजरूर लाएगा मेरे पास, बिसुल्तान मुबीन, कोई वाज़ेह दलील। ठीक है, कोई वाज़ेह दलील वो मेरे पास लाएगा। फमकथा, फिर वो ठहरा, गैर बईदिन, थोड़ी सी देर,
थोड़ी सी देर, कुछ देर के लिए वो ठहरा। फ़क़ाला, बस उसने कहा, अहत्तु, मैंने अहाता किया है, बिमा, उस चीज का जो लम तुहित बिही, नहीं तूने अहाता किया, बिही उसका, वजितुका, और मैं आया हूं आपके पास, मिन सबइन, मिन सबइन, सबा से, बिना बइन, एक खबर के साथ, यकीनिन, यकीनी। बस ठहरा थोड़ी देर और कहा हुदहुद ने, मैंने मालूम की है वो बात जो आपको मालूम नहीं है, और लाया हूं मैं आपके पास मुल्क सबा से एक यकीनी खबर। इन्नी वजदतु, बेशक मैंने पाया है, इमरातन, एक औरत को, तमलिकुहुम, हुकूमत करती है वो उन पर, व ऊतियत, और दी गई है, उसे दिया गया है, मिन कुल्ल शैइन, हर चीज में से, यानी हर चीज उसे दी गई है, वलहा अर्शुन अजीमुन, और उसका एक तख्त है बहुत बड़ा, उसका अजीम शान तख्त भी है। वजदतुहा, मैंने पाया है उसे, वकौमहा, और उसकी कौम को, यसजुदून, वो सब सजदा करते हैं, लिशम से, सूरज को, मिन दून इल्लाह, अल्लाह के अलावा। मैंने पाया है उसे और उसकी कौम को, वो सब सजदा करते हैं सूरज को, अल्लाह के अलावा। वज़य्यना, और मुज़य्यन कर दिया, लहुम, उनके लिए, शैतान, शैतान ने, अमालहुम, उनके अमाल, और शैतान ने उनके लिए उनके अमाल को मुज़य्यन कर दिया है। वसद्दहुम, पर उसने रोक दिया उन्हें, आन सबील, रास्ते से, फहुम ला यहतदून, बस वो सब हिदायत नहीं पाते, फहुम ला यहतदून, तो वो सब हिदायत नहीं पाते। अल्ला यसजुदू, अल्ला यसजुदू, अल्ला यसजुदू, ये कि ना वो सब सजदा करते हैं, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, अल्लज़ी युखरिजु, जो निकालता है, अलखब, छुपी चीज, फिर समावात, आसमानों में, वल अर्श, और जमीन में, वयअलमु, और वो जानता है, मा तुखफूना, मा तुखफूना, जो तुम सब क्या करते हो, छुपाते हो, वयअलमु, और वो जानता है, मा तुखफूना, जो तुम सब छुपाते हो, वमा तुअलिनून, और जो तुम सब जाहिर करते हो, वमा तुअलिनून, और जो तुम सब जाहिर करते हो। अल्लाह, अल्लाह जो है, ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद, इल्ला हुआ, मगर वही है, रब्बु, रब है, अल अर्श अजीम, अर्श अजीम का। काला, उसने कहा, सननजुरन, करीब हम देखेंगे, असदक्ता, ये तूने सच कहा है, हम कुंत मिनल काज़िबीन, या तू झूठ बोलने वालों में से है। इज़हब बि किताबी, तू ले जा मेरी किताब को इस खत के साथ, मेरे, तू चले जा मेरी इस खत के साथ, और इसको डाल दे, इलैहिम, उनकी तरफ, यानी ये खत उनको दे देना, तुम तवल्ला अन्हुम, फिर हट जा उनसे, फंजुर, पस तू देख, माजा यरजिऊन, क्या वो सब जवाब लुटाते हैं, वो जवाब क्या देते हैं इस खत का। कौलत, कहा उस खातून ने, मलके सबा ने, या अय्युहल मलऊ, ए दरबारियो, ए सरदारो, इन्नी उल्किया, बेशक डाला गया है, इलैया, मेरी तरफ, किताब उन करीब उन, एक इज्जत वाला खत, यानी मेरे पास एक इज्जत वाला खत भेजा गया है, इन्नहु मिन सुलेमान, बेशक वो सुलेमान की तरफ से है, व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और बेशक वो जो है अल्लाह के नाम से है, और रहमानी, जो बहुत रहम करने वाला, और रहीम, बहुत मेहरबान है। अल्लाह तालू, ये के, ला तालू, तुम सब सरकशी मत करो, ना तुम सब सरकशी करो, अलैया, मेरे मुकाबले में, वतूनी, और तुम सब आ जाओ मेरे पास, मुस्लिमीन, फरमाबरदारी करने वाले बन के, पर इताअत करने वाले बन के। ठीक है, तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूँ कि तर्जुमे की समझ आ गई होगी। जी, तर्जुमे की समझ आ गई सबको। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की होगी, वो इंशाल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे।
اس سے پہلے والے سبق میں ایک چیونٹی کا حال بیان ہوا۔ سلیمان علیہ السلام چیونٹی کی بات سن کے مسکرائے اور پھر ان انعامات کا شکریہ ادا کیا جو اللہ رب العزت نے آپ پر، آپ کے والدین پر کر رکھی تھی۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس کے پسندیدہ نیک اعمال کرنے کی توفیق بھی طلب کی، اور ایک خصوصی دعا یہ کی کہ پروردگار مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل رکھنا۔ جانوروں اور پرندوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی خدمت کے لیے پیدا کیا ہے، چنانچہ لوگ جو ہے بہیمۃ الانام یعنی اونٹ، گائے، بھیڑ، بکری، ان سے جو ہے دودھ، بال اور کھالیں وغیرہ حاصل کرتے ہیں، اور بعض جانوروں سے سامان اٹھانے کا اور ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کا کار کرنے کا کام بھی لیا جاتا ہے۔ بعض وحشی جانوروں کو باقاعدہ سکھایا جاتا ہے، انہیں تعلیم دی جاتی ہے، تربیت دی جاتی ہے، اور پھر ان سے خدمت لی جاتی ہے۔ ریچھ کو تربیت دے کر اس سے کام لیا جاتا ہے۔ پرندوں میں باز اور شکری وغیرہ سے شکار کیا جاتا ہے۔ گدے اور خچر وغیرہ جو ہے ان کو سامان وغیرہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا کام لیا جاتا ہے۔ پرانے زمانے میں کبوتر سے پیغام رسانی کا کام لیا جاتا تھا، واٹس ایپ کا کام جو ہے وہ کبوتر سے لیا جاتا تھا۔ کتوں کو تربیت دے کر ان سے شکار کیا جاتا ہے، چوکیداری کا کام بھی وہ کرتے ہیں۔ تو مطلب یہ کہ انسان جانوروں اور پرندوں سے پرانے زمانے سے خدمت لیتا آیا ہے، اور سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ خاص انعام عطا فرمایا تھا کہ ہوا، پرندے اور جنات آپ کے تابع کر دیے تھے، جن سے وہ حسب ضرورت کام لیتے تھے۔ تو اسی سلسلے میں آج کے درس میں ایک پرندے ہدہد کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ سلیمان علیہ السلام ضرورت کے مطابق پرندوں اور جنات کی حاضری بھی لیتے تھے، اور پھر بعض کام بھی ان کے سپرد کرتے تھے۔ چنانچہ ارشاد ہوتا ہے وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ، سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کی حاضری لی۔ تفقد کا معنی دیکھ بھال کرنا، حاضری لینا یا بعض پرس کرنا ہوتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ساتھیوں کی یہ تفقد و دیکھ بھال کیا کرتے تھے، پوچھ گچھ ہوتی تھی کہ کہیں لوگ غافل نہ ہو جائے، بلکہ ہر وقت مستعد رہیں۔ اسی طریقے سے سلیمان علیہ السلام نے بھی ایک موقع پہ تمام پرندوں کو جمع کیا، ان کی حاضری لی۔ ٹھیک ہے، غالباً اس وقت آپ ہدہد نامی پرندے سے کوئی کام لینا چاہتے تھے لیکن وہ نظر نہیں آیا۔ تو مطلب یہ کہ حاضری لینا یہ طلباء اور طالبات کو چوکس رکھنے کے لیے ہوتا ہے، ورنہ جب حاضری نہیں لیتے پھر وہ آپ کو معلوم ہے کہ لوگ اور طلباء طالبات وہ پھر حاضر نہیں ہوتے۔ تو اس لیے انشاءاللہ آئندہ ہم بھی حاضری پہ فوکس کریں گے تاکہ آپ لوگ بر وقت حاضر ہوا کریں، ٹھیک ہے، تو اپنی حاضری وقت پہ بھیج دیا کریں۔ فقال ما لی لا اری الہدہد، تو سلیمان علیہ السلام نے کہا، فرمایا کیا بات ہے کہ مجھے ہدہد نظر نہیں آ رہا، مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ اس پرندے کے بارے میں مشہور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی صلاحیت عطا فرمائی ہے کہ اسے زیر زمین پانی نظر آ جاتا ہے اور یہ اس کی نشاندہی کر دیتا ہے۔ تو اس موقع پہ بھی سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ کہیں جا رہے تھے، پانی کا ذخیرہ ختم ہو چکا تھا، پانی کی تلاش کے لیے ہدہد کی خدمات کی ضرورت تھی، لیکن وہ کسی جگہ زیر زمین تاکہ وہ زیر زمین جگہ کو دیکھ کے اور پانی کی نشاندہی کرے، تو جنات کے ذریعے فوراً وہ پانی نکلوا لیا جائے گا، لیکن ہدہد جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ایک کتاب میں لکھا ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے پوچھا گیا کہ ہدہد کو زمین کے نیچے تو پانی نظر آ جاتا ہے لیکن زمین کے اوپر اس کے لیے لگایا گیا جال کیوں نظر نہیں آتا؟ تو انہوں نے جواب دیا اذا جاء القدر عشی البصر، جب اس کی تقدیر آ جاتی ہے تو پھر اس کی آنکھ جو ہے اندھی ہو جاتی ہے، اسے قریب پڑا جال جو ہے وہ نظر نہیں آتا۔ تو بہرحال
सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद को न पाकर कहा कि क्या बात है कि मुझे हुदहुद नजर नहीं आ रहा। अम कान मिनल गाइबिन, क्या वो गायब यानी गैर हाजिर है। कहने लगे अगर ऐसी बात है, यानी अगर वो गैर हाजिर है, नजर नहीं आ रहा, तो क्या करेंगे। लउअज़िबन्ना, लउअज़िबन्ना, ये ताकीद के लिए, नफी ताकीद बलम जो है, नून सकीला ताकीद बालाम ताकीद है, ठीक है। लउअज़िबन्नहु अज़ाबन शदीदा, जरूर बजरूर मैं यकीनन उसे सजा दूंगा, सख्त सजा। औ लअज़बहन्नहु, या जरूर बजरूर यकीनन मैं उसे ज़िबा करूंगा। औ लयअतियन्नी, या वो जरूर बजरूर यकीनन लाएगा मेरे पास भी सुल्तान, इन कोई वाज़ेह दलील, यानी कोई उज़र वगैरह उसके पास होगा। यानी अगर वो सजा से बचना चाहता है तो कोई खुली दलील पेश करे, यानी अपनी गैर हाजिरी का कोई माकूल उज़र पेश करे। तो ये जो हुदहुद है, ये हलाल जानवर नहीं है। अबू दाऊद शरीफ में इसका गोश्त खाने की ममानात आई है, ठीक है। बहरहाल सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद की गैरहाजिरी का नोटिस लिया। फमकस गैर बईदिन, बस ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि हुदहुद जो है आ गया। फ़क़ाल, और उसने कहा हत तो बिमा लम तुहित बिही, कि मैंने एक ऐसी बात का अहाता किया जिसका आपने नहीं किया, यानी ऐ सुलेमान अलैहिस्सलाम, मैं एक ऐसी खबर लाया हूँ जिससे आप बेखबर है। वजीतुका मिन सबइम बिनबइ यकीन, आपके पास मुल्क के सबा से एक यकीनी खबर लाया हूँ। चींटी की तरह हुदहुद का अकीदा भी यही था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम बेमिसाल सुल्तनत के मालिक होने के बावजूद इल्म मुहीत नहीं रखते थे कि उन्हें हर चीज का इल्म होता, बल्कि वो भी ये भी नहीं जानते थे कि मुल्क के सबब में कौन हुक्मरान है, वहाँ के लोगों का अकीदा क्या है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत को बतदरीज वसी फरमाया था। पहले फलस्तीन और शाम आपके मातहत थे, फिर मिस्र जो है आपके मातहती में आ गया, और आखिर में सबा भी आपकी सल्तनत में शामिल हो गया। तो बहरहाल सुलेमान अलैहिस्सलाम, हुदहुद ने सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं मुल्क के सबा से ये खबर लाया हूँ, इन्नी वजदतु इम्रअतन तमलिकुहुम, कि मैंने वहाँ एक औरत को पाया है जो अहले सबा पे हुक्मरानी करती है। वो ऊतियत मिन कुल्लि शै, और उसे हर किस्म का साजो सामान दिया गया, मतलब ये कि जरूरत की हर चीज उनके पास है, वो किसी चीज की कमी महसूस नहीं करते। हर चीज से ये मुराद नहीं कि क्यामत तक ईजाद होने वाली हर चीज उनके पास मौजूद थी, बल्कि उस जमाने की जरूरियात के मुताबिक उनके पास फौज, खजाना, इलम और तमाम जरूरियात जिंदगी मुहैया थी। उसकी मिसाल वही है जो सूरह नहल में है। अल्लाह ताला ने शहद की मक्खी को हुक्म दिया कि पहाड़ों, दरख्तों और ऊंची जगहों में घर बनाओ, तुम कुली मिन कुल्ली समरात, और फिर हर फल में से खाओ। यहाँ भी हर फल से ये मुराद नहीं कि दुनिया भर के फलों में से खाओ, बल्कि जो फल तुम्हारे मुनासिब हाल है उसको खाओ, फूलों का रस चूसो और फिर शहद पैदा करो। हुदहुद ने भी ये खबर दी। वलहा अर्श नाजिम, ये और कहा कि मुल्क के मलके सबा के पास बहुत बड़ा तख्त है जिस पे बैठ के वो उमूर सल्तनत अंजाम देती है। उस तख्त का मुफस्सल हाल आगे आ रहा है। तमाम मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि ये अजीम तख्त 80 हाथ लंबा, 50 हाथ चौड़ा और 40 हाथ ऊंचा था, जो कि निहायत ही कीमती जर और जवाहिरात के साथ बनाया गया था। हुदहुद ने अपने कलाम को जारी रखते हुए मजीद इंकिशाफ किया। वजदतुहा व कौमहा यसजुदून लिशम्स मिन दूनिल्लाह, कि मैंने उस मलका और उसकी कौम को सूरज के सामने सजदा करते हुए पाया, अल्लाह को छोड़ के। गोया कि कौम सबा सूरज परस्त मुशरिक थी। हकीकत यह है कि कायनात की तमाम चीज़ें, शजर, हजर, चरिंद परिंद, सब अल्लाह ही की तस्बीह बयान करते हैं। जैसा कि खुद अल्लाह ताला का इरशाद है, व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही,
کہ کائنات کی ہر چیز اسی کی تقدیس بیان کرتی ہے۔ فطرت سیہ کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو مانا جائے۔ تو بہرحال ہدہد نے بتایا کہ جس قوم کا وہ ذکر کر رہا ہے وہ سورج پرست ہے۔ ملکہ سبا کے بارے میں مفسرین نے طرح طرح کی باتیں بیان کی ہے کہ اس کا اصل نام بلقیس تھا جو سبا پہ حکومت کرتی تھی۔ کہتے ہیں کہ اس کا باپ کسی سردار کی بیٹی سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، بالآخر اس نے ایک جنیہ یعنی جن جو عورت ہے اس سے شادی کی جس سے بلقیس پیدا ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے جنات کو یہ اختیار دے رکھا ہے کہ وہ انسانی شکل میں متشکل ہو سکتے ہیں۔ عین ممکن ہے کہ بلقیس کے باپ نے کسی ایسی ہی جن عورت سے شادی کر لی ہو اور پھر بلقیس کی نسبت ایک ایسے شخص سے ہوئی جس کو وہ پسند نہیں کرتی تھی، لہذا اس نے اس شخص کو راستے سے ہٹا دیا اور خود جو ہے حکمران بن گئی۔ تو یہ سب تفسیری اور تاریخی روایات ہیں جن کے بارے میں یقین کے ساتھ کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، واللہ عالم۔ ایسے ہی دیگر حالات اور واقعات سے قطع نظر بلقیس جو ہے ایک ذہین اور فطین عورت تھی۔ اس کے پاس بڑی فوج تھی، پارلیمنٹ اور مصاحب تھے جن سے وہ سلطنت کے کام میں مشورے کرتی رہتی تھی۔ ہدہد نے ایک تو قوم سبا کی سورج پرستی کی خبر دی اور دوسری بات یہ بیان کی وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ کہ اس مشرک قوم کے اعمال کو شیطان نے ان کے لیے مزین کر رکھا ہے، لہذا وہ سورج پرستی سے تائب ہو کے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پہچاننے کی بجائے سورج پرستی کو ہی حقیقت سمجھ رہی ہے۔ وَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ اور اس طرح شیطان نے ان کو سیدھے راستے سے روک رکھا ہے۔ ہدہد نے کہا فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ وہ ہدایت نہیں پاتے، غلط راستے پہ چل کے صحیح راستے سے محروم ہو چکے تھے۔ مقصد یہ تھا کہ سلیمان علیہ السلام اس مشرک قوم کے خلاف کارروائی کریں۔ بعض پرویزی قسم کے دہریے جو ہے اس سارے مضمون کو پرندے کا بیان تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہدہد نامی کوئی آدمی تھا جسے یہ ساری خبر آ کے سلیمان علیہ السلام کو دی تھی، حالانکہ پہلے بیان ہو چکا ہے اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پہ جنات، پرندے اور ہوا سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیے تھے۔ آپ ان سے کام بھی لیتے تھے، لہذا پرندے کی زبانی اس قسم کی گفتگو بالکل قرین قیاس ہے، انکار کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ ہدہد نے قوم سبا کی شرک کا ذکر کرنے کے بعد پھر خود ہی توحید کے بعض دلائل بھی پیش کیے، کہنے لگا اللہ یسجدوا للہ کہ قوم سبا کے لوگ کیوں سجدہ نہیں کرتے صرف اللہ تعالیٰ کے لیے، الذی یخرج الخبأ فی السماوات والارض جو آسمان اور زمین کی پوشیدہ چیزیں نکالتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جو آسمانوں میں پوشیدہ پانی نازل کر کے اس سے طرح طرح کی سبزیاں اگاتا ہے، زمین کے نیچے سے پانی، تیل، لوہا، سونا، چاندی اور دیگر معدنیات نکالتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ اور ہر اس چیز کو جانتا ہے جس کو تم چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے، وہ قادر مطلق ہے، علیم کل ہے۔ ایسے خداوند کو چھوڑ کے قوم سبا سورج کی پوجا کیوں کرتی ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کیوں سجدہ ریز نہیں ہو جاتی؟ ہدہد نے مزید کہا اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے اللہ لا الہ الا ہو کہ جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، ہر قسم کی عبادت کے لائق صرف اور صرف وہی ذات ہے، رب العرش العظیم اور عرش عظیم کا مالک بھی وہی ہے، پھر دوسروں کے سامنے سجدہ کیوں کرتے ہیں؟ فقال احد تو سے لے کے یہاں تک سارا بیان جو ہے یہ ہدہد کا ہے۔ اس نے ایک طرف قوم سبا کی شرک کی نشاندہی کی تو دوسری طرف دلائل توحید بھی بیان کر دیے۔ جب اللہ کی ادنا مخلوق پرندے بھی توحید خداوندی کو تسلیم کرتے ہیں تو انسان جو اشرف المخلوقات ہے اس کا نور اس کا جو ہے وہ بطریق کی اولا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی توحید کو تسلیم کرے اور ہر قسم کے کفر اور شرک سے وہ اجتناب کرے۔ یہ بیان سننے کے بعد قال سلیمان علیہ السلام نے کہا سننظر
अन करीब हम देखेंगे, या सदक़त अम कुन्त मिनल काज़िबीन, कि तू अपनी बात में सच्चा है या तूने झूठ बोला है। इससे पहले सुलेमान अलैहिस्सलाम हुदहुद को सख्त सजा देने या ज़िबह करने का ऐलान कर चुके थे, ताकि वो, जब तक वो कोई माकूल उज़र पेश ना करे। अब जबकि उसने ये उज़र पेश कर दिया, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम अभी तुम्हारी इस खबर की तस्दीक ले लेते हैं। और इसका तरीका ये इख्तियार किया कि हुदहुद से कहने लगा, इज़हब बि किताबी इज़हब बि किताबी हादा, मेरी मेरा ये खत अब ले जाओ, फ़अल्क़िह इलैहिम, और उसे कौम सबा के लोगों के सामने डाल दो, मेरा ये खत उन तक पहुंचा दो। तुम तवल्ला अन्हुम, फिर उनसे पीछे पलट आओ, फंजुर माज़ा यरजिऊन, कि देखो वो इस खत का क्या जवाब देते हैं। मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि हुदहुद फौरन खत लेके मलके सबा के महल पे पहुंचा। उस वक्त घर के दरवाजे तो बंद थे, अलबत्ते एक रोशनदान खुला था जिसके रास्ते वो मलका की ख्वाबगाह में दाखिल हो गया, खत उसके सीने के करीब रख दिया, और फिर उसी रोशनदान के रास्ते बाहर निकल आया। जब मलका नींद से बेदार हुई तो उसने अपने करीब खत पाया। उसने अपने तमाम दरबारियों को अपने दरबार में तलब किया और उनसे इस तरह कहने लगी, क़ालत या अय्युहल मलअ इन्नी उल्क़िया इलैया किताबुन करीम, ऐ मेरे दरबारियों, मेरे पास एक इज्जत वाला खत डाला गया है। जाहिर है कि खूबसूरत लिफाफे में उम्दा तरीके से लिखा हुआ शाही खत था, जिससे मलका ने अंदाजा लगाया कि ये किसी मुअज़्ज़ज़ शख्सियत की तरफ से आया है। चुनांचे उसने उसे बाइज़्ज़त खत करार दिया और बताया, इन्नहु मिन सुलैमान, इन्नहु मिन सुलैमान, कि ये खत जो है सुलेमान की तरफ से है, सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है। ये सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से जो है वो मौसूल हुआ है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि असल मजमून के अलावा इस खत में सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपना तारुफ भी कराया था। और इस तरह लिखा था, मिन अब्दिल्ला सुलेमान इब्न दाऊद अस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा, कि ये खत अल्लाह के बंदे सुलेमान इब्न दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ से है, और सलामती हो उस पर जो हिदायत की पैरवी करता है। तो इस किस्म के तबलीगी खुतूत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में भी मिलते हैं, जो आपने अतराफ के बादशाहों और दीगर आला शख्सियतों को तहरीर फरमाए। आपने हर खत का आगाज भी इसी तरह किया था, मिन मोहम्मदिन रसूलिल्लाह, और आगे फिर इला हिरकल अज़ीम रूम वगैरह लिखा, यानी अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से रूम के अजीम हिरकल की तरफ। और फिर असल मजमून शुरू करने से पहले अस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा के अल्फाज भी तहरीर करा दिए, क्योंकि मुसलमान के काफिर के लिए ये सलामती की दुआ करना जायज नहीं है, बल्कि अस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा ये कहेंगे उनके लिए, कि सलामती हो उस शख्स पे जो हिदायत की पैरवी करे। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी ऐसे ही खत बल्कीस के नाम भेजा। मलका सबा ने खत भेजने वाली का तारुफ कराने के बाद उसका मजमून पढ़ना शुरू कर दिया। वइन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस खत में लिखा है, शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत बख्शिश करने वाला बड़ा मेहरबान है। गोया मजमून की इब्तिदा अल्लाह ताला के पाक नाम के साथ थी, तो इसमें कोई शक नहीं कि इस मकाम पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान मजीद की एक आयत के तौर पे आती है। अलबत्ता कुरान मजीद के हर नुस्खे में हर सूरत की इब्तिदा में भी पूरी बिस्मिल्लाह तहरीर है। फुक़हाए किराम का इस बारे में इख्तिलाफ है कि हर सूरत की इब्तिदा वाली बिस्मिल्लाह कुरान मजीद का हिस्सा है या नहीं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस मकाम पर आने वाली बिस्मिल्लाह के अलावा सिर्फ एक दफ़ा कुरान मजीद की आयत है, और हर सूरत की इब्तिदा में लिखी जाने वाली कुरान का हिस्सा नहीं है। अलबत्ता दीगर हजरात इस मकाम पे भी और हर सूरत की इब्तिदा वाली बिस्मिल्लाह को कुरान का हिस्सा तस्वुर करते हैं। बहरहाल खत का मजमून ये था, अल्लाह तालू अलैया, अल्लाह तालू अलैया, कौम सबा के लोगों मेरे सामने सरकशी इख्तियार न करो, मेरे मुकाबले में मत आना, व तू नहीं मुस्लिमीन, बल्कि इताअत गुजार बन के मेरे पास चले आओ। मतलब ये था कि कुफर शिरक छोड़ के सही दीन इख्तियार कर लो, सही दीन इख्तियार कर लो। अब अगली आयत में उस खत पे रद्द अमल का जिक्र आ रहा है कि उन्होंने क्या रद्द अमल जाहिर किया। अल्लाह ने कहा तो कल पढ़ लेंगे। अल्लाह ताला आपको मुझे अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।